ऑन न्यूज़ की निशानदेही पर ड्रग इंस्पेक्टर पत्तों की बिलाल यासीन फौरन हरकत में आ गए और ज़ुबैदा हस्पताल बाई भीरू पर छापा मारकर ममनुआ अद्वियात का इस्तेमाल करने पर मेडिकल स्टोर का चालान कर दिया। मज़ीद जानते हैं ज़ीशान भट्टी से। लाहौर से रिपोर्ट कर रहे क्राइम रिपोर्टर राशिद भट्टी। शादमान पुलिस की जराइम पेशा अनासर के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी। गुज़िश्ता रोज़ पुलिस ने खुफिया इत्तला मिलने पर शीशा पार्टी और कहबा खाने पर छापा मार कर 3 खवातीन समेत 14 मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया। अनवर प्लाजा कैफे में शीशा पार्टी करते हुए फैज, सलीम, बिलाल, शाहिद, फैजान, अब्दुल कदीर, हमजा और हसन नामी शख्स को, जबकि शादमान के इलाके में वाक़िया कहबा खाने से मुलजमा अनम, यशवा, नजीना, अब्दुल्ला, कासिम और अलियास को हिरासत में लिया गया। मुलजमान के कब्जा से 2 हुक्के और स्पीकर बरामद करके इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिए गए। इस मौके पर एसपी मॉडल टाउन इखलाकुल्लाह तारर ने कहा है कि जराइम की रोकथाम के लिए मौसर कार्रवाइयां जारी हैं और इसमें किसी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। फूलनगर थाना सदर के SHO सैयद अबरार हैदर शाह के इलाके में पुलिस मुकाबला। 2 डाकू अपने साथियों की फायरिंग से हलाक। निजी मिल के जनरल मैनेजर को बेदर्दी से कत्ल करने वाले 2 टारगेट किलर पुलिस मुकाबले में हलाक।
जबकि मास्टरमाइंड मुलजिम अपने भाई समेत गिरफ्तार। कोर्ट प्रोसिक्यूशन में निजी मिल के जनरल मैनेजर को बेदर्दी से कत्ल करने वाले 2 टारगेट किलर फूलनगर के इलाका दीनानाथ में पुलिस मुकाबले में हलाक, जबकि मास्टरमाइंड मुलजिम अपने भाई समेत गिरफ्तार कर लिया गया। हलाक होने वाले टारगेट किलर्स के शिनाख्त अनुमान वल्द खालिद और इशफाक वल्द हैदर सकना रंगेलपुर के नाम से हुई है। हलाक होने वाले मुलजमान रिकॉर्ड याफ्ता थे। चंद रोज कबल निजी मिल्स के जनरल मैनेजर उमर ओपल को कोर्ट प्रोसिक्यूशन के इलाका में नामालूम टारगेट किलर्स ने बेदर्दी से कत्ल कर दिया था। डीपीओ मोहम्मद ईसा खान ने नोटिस लेते हुए एसएचओ कोर्ट प्रोसिक्यूशन पर मुश्तमिल स्पेशल टीम तश्कील दी। पुलिस टीमों ने जदीद टेक्नोलॉजी और इंतहाई पेशेवराना महारत से 48 घंटों के इंतहाई कलील वक्त में केस को ट्रेस किया और एक मुलजिम रिजवान को हिरासत में लिया। मुलजिम रिजवान ने बताया कि मेरे भाई ट्रांसपोर्टर राव तनवीर ने 2 टारगेट किलर से उमर ओपल को कत्ल करवाया, जिसकी मैंने रैकी की। पुलिस टीम ने गुज़िश्ता शब मुलजिम रिजवान को निशानदही पर बाकी मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए दीनानाथ में एक फार्म हाउस पर रेड किया, जहां पर मास्टरमाइंड मुलजिम राव तनवीर अपने साथी टारगेट किलर्स के साथ मीटिंग कर रहा था तो पुलिस पार्टी ने मुलजमान को सरेंडर करने का ऐलान किया। मास्टरमाइंड राव तनवीर ने पुलिस पार्टी को देखकर सबूत मिटाने के लिए अपने ही टारगेट किलर्स नुमान और इशफाक को फायरिंग करके शदीद जख्मी कर दिया, जबकि राव तनवीर मौके से फायरिंग करते हुए फरार हो रहा था कि पुलिस पार्टी ने बहादुरी से मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। जख्मी टारगेट किलर्स को अस्पताल ले जाया जा रहा था कि वो दोनों मुलजमान रास्ते में ही दम तोड़ गए। थाना सदर पुलिस फूलनगर ने राव तनवीर के कब्जा से राइफल बरामद करके राव तनवीर के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश शुरू कर दी है। खबर शामिल करते हैं सूबाई दारुल-हुकूमत लाहौर से, जहां सीनियर नायब सदर मुस्लिम लीग नून यूथ विंग PP 147 सैयद मेमन सबाहत हमदानी की जानब से अपने इलाके में क्लिनिक ऑनवेल की सहूलत दी गई है, जिसमें मुफ्त ब्लड टेस्ट और मुफ्त अद्वियात जुमा 31 जनवरी 2025 तक मैसर होंगी। कैंप के पहले दिन सेक्रेटरी टू मियाँ हमजा शहबाज शरीफ, सैयद गुलाम दस्तगीर और सबूतुल्लाह सुल्तान ने विजिट किया और सैयद मेमन सबाहत हमदानी की काविशों को सराहा। 26 रजब अल-मुरज्जब यौम शहादत हज़रत इमाम मूसा कासिम अलैहिस्सलाम के सिलसिला में इमाम बारगाह का शाना पंजतन पार्क डिफेंस रोड कैंट लाहौर में मजलिस अज़ा मुनक़्क़िद की गई। बानी मजलिस मतवली इमाम बारगाह सैयद सजाद हुसैन शाह, सैयद गुलाम अब्बास बुखारी, सैयद जामिन अली बुखारी थे। मजलिस से सैयद अली आबिद ने खिताब किया और अहले बैत अलैहिस्सलाम की शान बयान की। मजलिस में मोमिनीन की कसीर तादाद में शरीक हुई। मज़ीद तफ़सीलात जानते हैं आसिम बदर की इस रिपोर्ट में। मिर्ज़ा उमैर बेग सिटी ब्यूरो की रिपोर्ट के मुताबिक ओमान मस्कत से मोहम्मद महबूब राजपूत मुमताज़ समाजी रहनुमा और मुस्लिम लीग नून ओमान के नायब सदर से रावलपिंडी कैंट में कंटोनमेंट के होने वाले इलेक्शन में टिकट जारी करने की तकरीब हुई। तकरीब में रुकन कौमी असम्बली मलिक इब्रार, रुकन सूबाई असम्बली मलिक मंसूर, मोहम्मद महबूब राजपूत नायब सदर मुस्लिम लीग नून ओमान, मलिक मोहम्मद इमरान सीनियर नायब सदर मुस्लिम लीग नून रावलपिंडी कैंट, महबूब हुसैन राजपूत दीगर पार्टी रहनुमाओं की शिरकत। मेंबर कौमी असम्बली मलिक इब्रार अहमद ने अपने बयान में कहा कि मोहम्मद महबूब राजपूत मारूफ मुमताज़ समाजी रहनुमा और नायब सदर मुस्लिम लीग नून ओमान और मेंबर सूबाई कौंसिल पंजाब ने पार्टी के लिए की जाने वाली समाजी खिदमात और ओवरसीज ओमान में एम्बेसडर और पाकिस्तानी कम्युनिटी और मुस्लिम लीग नून की क़यादत
قیادت میں پارٹی اور ویلفیئر کے کاموں کو سراہا ہے۔ محمد محبوب راجپوت نائب صدر مسلم لیگ نون عمان نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ان کی کوشش ہوگی کہ وہ پاکستانی کمیونٹی عمان کے ایمبیسیڈر اور ایمبیسی کے ممبروں اور پاکستانی کمیونٹی کو ساتھ لے کر چلے۔ پاکستانی کمیونٹی اور مسلم لیگ نون پارٹی کے لیے وہ اپنا فرض ادا کرتے رہیں گے۔ لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے کرائم رپورٹر ملک سجاد وان کی رپورٹ کے مطابق ایس پی سول لائن ڈاکٹر عبدالحنان کی ہدایت پر منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ ایس ایچ او تھانہ مغل پورہ سب انسپکٹر رضوان اور ان کی ٹیم نے دبنگ کارروائی کرتے ہوئے ندیم اور نوید کے قبضے سے لاکھوں روپے مالیت کی 10 کلو سے زائد چرس برآمد کر لی۔ ملزمان لاہور کے مختلف علاقوں میں نوجوان نسل کو منشیات فروشی کرتے تھے، جس پر سب انسپکٹر رضوان نے اپنی ٹیم کے ہمراہ موقع پر موجود 2 رکنی گروہ منشیات کی بڑی کھیپ سمیت رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا اور ملزمان کے خلاف تھانہ مغل پورہ میں مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش کے لیے حوالہ انویسٹیگیشن ونگ منشیات سیل کر دیا۔ اس موقع پر ایس پی سول لائن ڈاکٹر عبدالحنان نے ایس ایچ او تھانہ مغل پورہ نسیم خان، سب انسپکٹر رضوان اور ان کی ٹیم کو شاباش دی۔ پاکستان معاشی استحکام کی جانب رواں دواں ہے۔ محمد علی فضل حکومت اقتصادی بحالی کے لیے مؤثر انداز میں عمل پیرا ہے۔ محمد محبوب راجپوت ملک کی ترقی خوشحالی کے لیے تمام سیاسی جماعتیں حکومت سے تعاون کریں۔ اعجاز مہاروی مسلم لیگ نون عمان کے صدر محمد علی فضل، نائب صدر محمد محبوب راجپوت اور ہیڈ آف لیگل ونگ اعجاز مہاروی ایڈوکیٹ نے اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون ملک اور قوم کو درپیش معاشی اقتصادی بحرانوں سے نکالنے کے لیے مؤثر انداز میں عمل پیرا ہے، جس سے وطن عزیز معاشی بحالی اور خوشحال مستقبل کی جانب گامزن ہو چکا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ حکومت کی شاندار خارجہ اقتصادی پالیسیوں کی بدولت پاکستان عالمی طور پر مضبوط معاشی ملکوں اور مالیاتی اداروں کی توجہ حاصل کرنے میں کامیاب ہوا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف نے ملک کی باغ دوڑ اس وقت سنبھالی جب وہ معاشی مشکلات کا شکار تھا، لیکن ان کے وژن اور قیادت کی کرشمہ سازی ہے کہ وطن عزیز مختصر مدت میں معاشی ترقی کے راستے پر گامزن ہو چکا ہے۔ انہوں نے اس یقین کا اظہار کیا ہے کہ میاں محمد شہباز شریف کے گیم چینجر منصوبے جلد عوام کے لیے بہت بڑا ریلیف ثابت ہوں گے۔ محمد محبوب راجپوت نے سیاسی جماعتوں پر زور دیا کہ وہ ملک کے وسیع تر مفادات کے لیے حکومت کی تعمیری منصوبوں کی حمایت کریں، کیونکہ دھرنوں اور انتشار کی سیاست نے پہلے ہی ملک کو بہت سے نقصان سے دوچار کیا ہے۔ امیر جماعت اسلامی لاہور ضیاء الدین انصاری نے مرکزی آفس ساندار روڈ لاہور میں پریس کانفرنس کا انعقاد کیا۔ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے 31 جنوری کو بجلی پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف احتجاج کا اعلان کیا۔ امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان کی اپیل پر لاہور شہر میں بھرپور احتجاج ہوگا۔ بجلی اور پیٹرول کی قیمتوں میں عوام کو ریلیف ملنے تک احتجاج، مظاہرے اور دھرنے جاری رہیں گے۔ مزید تفصیلات بتا رہے ہیں آسم بدر اپنی اس رپورٹ میں۔ امیر جماعت اسلامی ضیاء الدین انصاری کی ساندار روڈ پر پریس کانفرنس۔ امیر جماعت اسلامی لاہور ضیاء الدین انصاری کا 31 جنوری کو بجلی و پیٹرول کی قیمتوں کے خلاف احتجاج کا اعلان۔ امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان کی اپیل پر 31 جنوری کو شہر لاہور میں شمالی، شرقی، وسطی، جنوبی اور غربی لاہور میں احتجاج ہوگا۔ پریس کانفرنس میں سیکرٹری جنرل جماعت اسلامی لاہور اظہر بلال، نائب امرا لاہور وقاص احمد بٹ، چودھری محمد شوکت، خالد احمد بٹ، سیکرٹری اطلاعات جماعت اسلامی لاہور عبدالعزیز عابد و دیگر عہدیداران کی شرکت۔ بجلی و پیٹرول کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافے نے عوام کو معاشی بدحال کر دیا ہے۔ راولپنڈی معاہدے کی پاسداری کے لیے حکومت کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کریں گے۔ راولپنڈی معاہدے کے مطالبات جماعت اسلامی کے نہیں بلکہ عوام کے ہیں، جو حقیقی معنوں میں معاشی بدحالی کا شکار ہے۔ حکمران یاد رکھے کہ بجلی کے بل کم نہیں ہوں گے، ہم اس معاہدے کو صرف زبانی جمع خرچ سمجھیں گے۔ بجلی و پیٹرول کی قیمتوں میں عوام کو ریلیف ملنے تک احتجاج، مظاہروں اور دھرنوں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ 31 جنوری کو ملک گیر احتجاج کے موقع پر امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان آئندہ کے لائے عمل کے حوالے سے بھی روڈ میپ دیں گے۔ حکومت کی آئی پی پی سے ڈیل کے نتیجے میں 1000 ارب روپے کا فائدہ قومی خزانوں کو ہو رہا ہے، لیکن عوام ریلیف سے محروم ہے۔ آئی پی پیز کے معاہدے حکومتوں کی مجبوری نہیں بلکہ نااہلی، بدعنوانی اور ذاتی مفاد کی کہانی ہے۔ جماعت اسلامی کا مطالبہ ہے کہ بجلی کے بل کم اور ناجائز ٹیکسز ختم کیے جائیں، پیٹرول کی لیوی کم کی جائے، وزیروں، مشیروں، بیورو کے ججوں کی اربوں روپے کی سرکاری مراد ختم کی جائے اور عوام کو ریلیف دیا جائے۔ ارکان پارلیمنٹ کی تنخواہ میں 140% اضافہ ملک کی غریب عوام کے زخموں پر نمک چھڑکنے کے مترادف ہے۔ تنخواہوں کے حوالے سے ارکان پارلیمنٹ کے شرمناک رویے کو مسترد کرتے ہیں۔ حکمرانوں کی عوام دشمن پالیسیوں کے خلاف جماعت اسلامی سیسا پلائی دیوار کا کردار ادا کرتی رہے گی۔
लाहौर से हमारे करान रिपोर्टर अदनान बिशीर खोकर की रिपोर्ट के मुताबिक एसपी इकबाल टाउन बिलाल अहमद की निगरानी में मंशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। SHO सब्जाजार ने अपनी टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए 2 मंशियात और शराब फरोश गिरफ्तार कर लिए। जमान मुख्तलिफ तालीमी इदारों, मार्केटों और बाजारों में मंशियात शराब फरोख्त करते थे। बदनाम ज़माना मंशियात फरोश उस्मान उर्फ गेटो से 1 किलो 60 ग्राम चर्स बरामद कर ली गई, जबकि बदनाम ज़माना शराब फरोश आमिर मसीह से भारी मिकदार में शराब की बोतलें बरामद की गई हैं। मुलज़मान के खिलाफ मुकदमा दर्ज मजीद तफ्तीश के लिए इन्वेस्टिगेशन विंग के हवाले कर दिया गया। एसपी इकबाल टाउन बिलाल अहमद की SHO सब्जाजार अमजद डोगर और पुलिस टीम को शाबाश। एसपी इकबाल टाउन बिलाल अहमद का कहना है कि नौजवान नस्ल की बर्बादी का सबब बनने वाले नासिर किसी रात के मुस्तहिक नहीं हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ के साथ मैं हुसैन हुसैन। चलते खबर की जानिब। अंधेर नगरी चौपटराज भावनगर तहसील ऑफिस में आने वाले गरीब अवाम भावनगर के सिटी पटवार खाने के सिटी पटवारी अली अहमद बोतला के सामने बेबस। सिटी पटवारी के कमाओ पुत्र सदीक नामी मंशी अपने पटवारी की सरपरस्ती के साथ करप्शन का बाजार गर्म किए हुए। मुनीर नामी मंशी जो सिटी पटवारी का दायां बाजू बना हुआ है, पाक पतन का मंशी होने के बावजूद भावनगर में सिटी पटवारी का रोल निभा रहा है। गवर्नमेंट की तरफ से मिलने वाली जाती बिल्डिंग को छोड़कर तहसील ऑफिस से दूर दराज अपने दफ्तर को कायम किया। सदीक मुंशी और मुनीर मुंशी के अलावा इक़्तिदार शाह जो साबिका कई मुकामात करप्शन में लवस पाया गया है। मौजूदा भावनगर MPA सुहेल खान जाहिद एक तरफ से गरीब आवाम को प्रेशन से पाक करने का अज़म कर रहे हैं और भावनगर पटवारी अली बोतला को किसी का डर खौफ नहीं। सदीक मुंशी और मुनीर मुंशी इक़्तिदार शाह अपनी चौहदराहट को बरकरार रखे हुए हैं। दिन रात मकान को प्लाट और कमर्शियल एरिया को ज़री ज़मीन करने में माहिर। भावनगर मौजा भावनगर शेरा बागवान तार मौजा समत सिंह के हवाले से किसी भी मकान को प्लाट कमर्शियल एरिया को ज़री रकबा बनाना हो तो सिटी पटवारी अली अहमद बोतला का भावनगर अवाम के लिए एक पैगाम। मेनू नोट दिखा मेरा मूड बने। भावनगर के असिस्टेंट कमिश्नर भी सिटी पटवारी के सामने बेबस। गरीब अवाम का वज़ीर आला पंजाब मुनीम नवाज और भावनगर डिप्टी कमिश्नर जुल्फ़िकार अहमद बुंद से गुजारिश है कि भावनगर सिटी पटवार खाने में मौजूद मुंशियों को फौरी तौर पर इनकी इंक्वायरी करके इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर जाहिद हुसैन मुगल की रिपोर्ट के मुताबिक साहिवाल जाहिद हुसैन मुगल डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मेंबर कौमी असम्बली कन्वीनर डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी पीर सैयद इमरान अहमद शाह ने कहा है कि अवाम की फलाह बहबूद और पाकिस्तान की तरक्की हुकूमत की अवलीन तरजीह है और अवाम को बुनियादी शहरी सहूलतों की फराहमी के लिए तमाम दस्तियाब मुमकिना वसाइल बरोकार लाए जा रहे हैं, लेकिन इस मकसद के असूल के लिए तमाम महकमों को अपनी जिम्मेदारियां दयानतदारी से अदा करते हुए जिला भर में जारी मनसूबों के बर वक्त तकमील को यकीनी बनाना होगा ताकि अवाम को जल्द अज जल्द रिलीफ फराहम किया जा सके। वो यहाँ मिंटगुमरी हॉल में डिप्टी कमिश्नर शाहिद महमूद और DPO ताहिर रहमान के हमरा डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी के इजलास की सदारत कर रहे थे, जिसमें मेंबरान सूबाई असम्बली मोहम्मद अरशद मलिक, पीर वलायत अहमद शाह खग्गा, नवीद असलम खान लोधी, मलिक कासिम नदीम और डिप्टी डायरेक्टर डेवलपमेंट मोहम्मद अकरम वट्टू के अलावा दीगर जिले महकमों के अफसरान ने भी शिरकत की। उन्होंने कहा कि साहिवाल के तमाम अफसरान अपने फराइज निहायत ईमानदारी और दयानतदारी से सरअंजाम दे रहे हैं और हमें मजीद बाहमी ताउन और इत्तेहाद के साथ अवाम की खिदमत करनी है। इजलास में DPO ताहिर रहमान ने जिला में लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग दी और बताया क्या कि अवाम को रिलीफ फराहम करने के लिए भरपूर इक़दाम किए जा रहे हैं। MNA पीर सैयद इमरान अहमद शाह ने पार्किंग के मसाइल को हल करने और अवामी आगाही के लिए शहर में नो पार्किंग बोर्ड नस्ब करने की हिदायत करते हुए जोर दिया कि जिला भर में तजावुज़ात के खिलाफ जारी मुहिम में किसी को नाजायज़ तंग ना किया जाए। इजलास में पार्लियामेंटेरियंस की तरफ से शहर में जारी तरक्याती मनसूबों में सुस्त रवि और बर वक्त तकमील ना होने पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार करते हुए मुतल्लिका महकमों को काम की रफ्तार तेज़ करने और मयार में कोई समझौता न करने की भी हिदायत की गई। इजलास में जिला भर में अमन-ओ-अमान की सूरत-ए-हाल और साहिवाल टीचिंग अस्पताल समेत मुख्तलिफ तरक्याती मनसूबों और अवाम की फलाह के इक़दाम का तफसीली जायजा लिया गया और हाउस के इत्तफाक राय से मुख्तलिफ फैसले किए गए। मेंबरान असम्बली ने जोर दिया कि तमाम सरकारी महकमे अवामी मसाइल के हल में फ़ाल किरदार अदा करें और खिदमात की फराहमी में शफाफियत को यकीनी बनाएं। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से। हमारे चीफ रिपोर्टर मलिक इरफान रिपोर्ट कर रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब मुनीम नवाज की धीरानी प्रोग्राम के तहत जिला साहिवाल में 47 जोड़ों की शादी की पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। सूबाई वज़ीर सोशल वेलफेयर सुहेल शौकत भट्ट और मेंबर कौमी पीर इमरान अहमद शाह वली मेहमानाने ख़ुसूसी थे। तकरीब में मेंबरान सूबाई असम्बली मलिक कासिम नदीम, मलिक मोहम्मद अरशद, नवीद असलम खान लोधी, पीर वलायत शाह खग्गा, कमिश्नर साहिवाल शबीबाज सैयद, डिप्टी कमिश्नर शाहिद महमूद, DG सोशल वेलफेयर ख्वाजा ज़िशान सिकंदर, DPO साहिवाल आना ताहिर रहमान, डायरेक्टर सोशल
वेलफेयर आसमा नूरीन और डिप्टी डायरेक्टर मोहम्मद अब्बास भी मौजूद थे। हर शादीशुदा जोड़े को 2 लाख रुपए का जहेज और 1 लाख रुपए सलामी दी गई। तकरीब से खिताब करते हुए सूबाई वजीर सोशल वेलफेयर सुहेल शौकत भट्ट ने कहा है कि धीरानी प्रोग्राम समाजी तरक्की का एक और तारीखी इकदाम है। उन्होंने ये तकरीब रियासत होगी माँ की जैसी की अमली तस्वीर है। उन्होंने वजीर आला पंजाब मरीम नवाज की तरफ से हर जोड़े के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार करते हुए कहा कि वजीर आला ने रियासत के तमाम वसाइल आम आदमी के लिए वक्फ कर दिए हैं। सूबाई वजीर ने कहा है कि हुकूमत की जिम्मेदारी है कि वो समाजी बहबूद के लिए दोरस इकदाम उठाए। उन्होंने बताया कि महकमा सोशल वेलफेयर सूबे के हर जिला में धीरानी प्रोग्राम के इनेकाद कर रहा है। उन्होंने कहा कि रियासत माँ का किरदार अदा करेगी तो ही रियासत मदीना बनेगी। सूबाई वजीर सुहेल शौकत भट्ट ने तकरीर का इख्तिताम शुक्रिया मरीम नवाज के अल्फाज से किया। इज्तिमाई शादियों की इस तकरीब का इख्तिताम झूमर के शानदार शो पर किया गया, जहाँ मेहमान खुसूसी पीर इमरान अहमद शाह ने झूमर पार्टी को नकदी इनाम भी दिया। तकरीब में पास्टर नवीद काशिफ ने भी खुसूसी दुआ कराई और तकरीब के मेहमान ने खुसूसी ने तमाम शादीशुदा जोड़ों को 1-1 लाख रुपए सलामी दी। अस्सलाम वालेकुम। हुकूमत पंजाब की जानिब से धीरानी प्रोग्राम के तहत साहिवाल शहर में इतनी शानदार तकरीब का इनेकाद किया गया है जिसमें नए शादीशुदा जोड़े शामिल हैं। इसके हवाले से आपकी क्या राय है? जी हम बहुत खुश हैं, बहुत अच्छा है, सब कुछ बहुत बहुत मशकूर है हम मरीम नवाज शरीफ साहिबा के कि उन्होंने इतना अच्छा प्रोग्राम मुनक़िद करवाया है, तो इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू मरीम नवाज शरीफ साहिबा, इस पंजाब धीरानी प्रोग्राम के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से। हमारे चीफ रिपोर्टर मलिक इरफान रिपोर्ट कर रहे हैं। शायर ने इस शेर में बस्म यारा और महफिले दिल फगारा को एक लफ्ज़ करार दिया, मगर इन अल्फाज की हकीकी मायनियत और तशरीह सिर्फ वो महफिलें ही कर सकते हैं जो शरीक महफिल हों। शहर साहिवाल के मरूफ और मसरूफ मोरवाला चौक में रात के बस्म यारा की एक यादगार तकरीब सजाई गई, जिसकी मेज़बानी डेरा नादी खान ग्रुप के अहबाब ने मुश्तरका तौर पर की। इस पुरतकल्लुफ़ का मकसूद प्रेस क्लब साहिवाल के हाल इंतखाबात में नौ मुंतखब अहदेदारान की पजीराई था। इशाइया में सियासी समाजी शख्सियात ने किसी तादाद में शिरकत की, जिनमें डेमोक्रेटिक ग्रुप प्रेस क्लब साहिवाल के रहनुमा साबिक सदर प्रेस क्लब सैयद शफकत हुसैन गिलानी, साबिक चेयरमैन प्रेस क्लब अलहाज चौधरी रशीद अकमल, साबिक चेयरमैन प्रेस क्लब चौधरी मोहम्मद अशरफ, डेमोक्रेटिक ग्रुप के उम्मीदवार बराए सदारत हाफिज वहीद, नौ मुंतखब सीनियर नायब सदर सैयद तमतराक महासिन शाही, नायब सदर मियाँ वसीम रियाज, जावेद शौकत विनस, जनरल सेक्रेटरी नवीद गनी चौधरी, फाइनेंस सेक्रेटरी राव अतीक, जॉइंट सेक्रेटरी मियाँ रमज़ान, सेक्रेटरी नशरशात अरशद फरीदी, सीनियर मेंबर प्रेस क्लब मलिक आसिफ नवाज, चौधरी इमरान नज़ीर, औसाफ शेख, राना अली अकबर, मलिक अजहर जमील, आसिम गिलानी, जावेद अरशद खान, राना मसूद, एडवोकेट सैयद हारिस शाह गिलानी। इशाइया में सदर तहरीक इंसाफ राना आफ्ताब अहमद खान, साबिक MPA पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा साबिक डिप्टी मेयर चौधरी साजिद नईम हैप्पी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ज़िले सदर चौधरी जकी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा चौधरी मोहम्मद आसिफ, NA 141, ज़िले अमीर जमात इस्लामी तैयब बलोच, मिली मुस्लिम लीग के रहनुमा मियाँ कैसर, सरदार रामे, शाहिद फजल रहमानी, चौधरी अब्दुर्रहमान हकीम, मोहम्मद अहमद, यूसुफ जई, इम्तियाज़ अहमद भट्ट ने मुश्तरका तौर पर की शुरा महफिल की तवाज़ा के लिए सर्द रात में पहले गर्म गर्म स्पेशल सूप पेश किया गया। बादशाह चिकन टिक्का, कबाब, मक्खन से तैयार शुदा मटन, फ्राइड राइस, गाजर का हलवा, रशियन फ्रूट सलाद, रोगनी नान, देसी आटे की तंदूरी रोटी, कोल्ड ड्रिंक, रायता, ग्रीन सलाद, मिनरल वाटर, चाय पेश की गई। महफिलीन ने खाने के मयार और जायके को लाजवाब करार दिया। ओकाड़ा से जुनैद की रिपोर्ट के मुताबिक ओकाड़ा सिकंदर चौक ओकाड़ा के करीब रेलवे ट्रैक क्रॉस करते हुए 25 साल नौजवान ट्रेन की जद में आकर जाम बहक हो गया। रेस्क्यू टीम ने नाश अस्पताल मुंतकिल कर दी। रेस्क्यू 1122 ओकाड़ा सिकंदर चौक के करीब रेलवे ट्रैक क्रॉस करते हुए 25 साल नौजवान ट्रेन की जद में आकर जाम बहक हो गया। इन शाहिदीन के मुताबिक नौजवान पटरियां क्रॉस करने के दौरान ट्रेन की जद में आया। नौजवान शदीद नोयत की हेड इंजरीज और दूसरी चोटों की वजह से मौके पर जान से हाथ धो बैठा। इत्तला मिलने पर मोटर बाइक सर्विस और एम्बुलेंस फौरी जाए हादसा की तरफ रवाना कर दी गई। रेस्क्यू टीम ने जरूरी कार्रवाई करने के बाद मुकामी पुलिस की मौजूदगी में नाश को अस्पताल मुंतकिल कर दिया। जाम बहक होने वाले नौजवान की शिनाख्त सलमान वल सजावल 25 साल तकरीबन सकना 53 के नाम से हुई। अब खबरों के सिलसिले को मजीद आगे बढ़ाते हुए रिपोर्ट जावेद इकबाल के मुताबिक 3 दिन गुजर जाने के बाद भी सांगड़ के दही इलाका चोटियारी में 3 कत्ल वाक़िया का केस दाखिल न हो सका। मुतासिरीन का नाश प्रेस क्लब के आगे रखकर धरना जारी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी सेक्रेटरी इतलात MNA शाजिया अतामरी चोटियारी वाक़िया में जाम बहक होने वाले तीनों अफराद के लवाकिन ने धरने में शिरकत की। मकतूल के वर्सान कमेटी के साथ इजहार यकजहती की गई। कई घंटे तक मकतूलीन के लवाकिन MNA के सामने रोते रहे, इंसाफ का तकाजा करते रहे। MNA शाजिया तामरी ने लवाकिन को मुकदमा दर्ज कराने की कीनदहानी करवाई। MNA शाजिया तामरी धरने की जगह पहुंची तो खवातीन और बच्चों में हंगामा राई हुई। SSP सांगड़ गुलाम नबी कैरियो और PP MNA
شازیہ مری اپنے بھائی اکبر خان مری، اسامہ مری، پیپلز پارٹی کے رہنما اعجاز حسین زرداری، امیر محمد چاندیو کے ہمراہ واقعے کے متاثرین سے اظہار ہمدردی کے لیے دھرنے کی جگہ پہنچے۔ لواحقین نے مقدمہ درج کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ ایس ایس پی سانکر نے مقدمہ درج کرنے سے انکار کر دیا۔ لواحقین کا تیسرا روز گزرنے کے باوجود دھرنا جاری۔ خبر شامل کرتے ہیں ناروال سے۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد حامد قاضی کی رپورٹ کے مطابق ناروال وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز کے ہدایات، ڈپٹی کمشنر سعید حسن رضا کی سربراہی اور تمام تحصیلوں کے اسسٹنٹ کمشنرز کی زیر نگرانی ضلع ناروال کی تینوں تحصیلوں میں شہروں کو صاف ستھرا اور خوبصورت بنانے کے لیے مہم جاری ہے۔ اس سلسلہ میں شہروں کی مین شاہراہوں اور شہروں کے اندرون موجود گلیوں کی صفائی ستھرائی کا کام بھرپور زور و شور سے جاری ہے۔ ڈپٹی کمشنر ناروال کا اس حوالے سے کہنا تھا کہ یہ مہم وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن ستھرا پنجاب کو عملی جامہ پہنانے کی جانب ایک اہم قدم ہے۔ انہوں نے اس ضمن میں شہریوں سے اپیل کی ہے کہ وہ صفائی اور شجرکاری مہم میں انتظامیہ کا ساتھ دیں تاکہ ضلع ناروال کو ایک صاف ستھرا، خوبصورت اور ماڈل شہر بنایا جا سکے۔ خبر شامل کہتے ہیں رحیمیہ خان سے۔ مائی نمائندہ سردار جامرب نواز کی رپورٹ کے مطابق رحیمیہ خان شیخ زید ہسپتال کے سینٹری ورکرز 5 مہینوں کی تنخواہیں نہ ملنے پر ڈپٹی کمشنر آفس کے باہر روڈ بلاک کر کے سراپا احتجاج ہیں۔ رحیمیہ خان شیخ زید ہسپتال کے سینٹری ورکرز کا کہنا ہے کہ تنخواہیں مانگنے پر ان کو دھمکی دی جاتی ہے، ان کو نوکریوں سے نکال دیا جائے گا۔ پرنسپل اور ایم ایس شیخ ہسپتال ہماری بات نہیں سن رہے۔ تنخواہیں نہ ملنے پر ان کے گھر کے چولہے ٹھنڈے پڑ چکے ہیں۔ بجلی اور گیس کا بل ادا نہ کرنے پر ان کے میٹرز کاٹے جا چکے ہیں۔ فیس ادا نہ کرنے پر ان کے بچوں کو اسکول سے نکال دیا گیا ہے۔ مکانوں کا کرایہ نہ دینے پر مالک مکانوں نے ان کا سامان گھروں سے نکال دیا ہے۔ ان کا ڈی سی رحیمیہ خان، کمشنر بہاولپور اور وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز سے مطالبہ ہے کہ ان کو 5 مہینوں کی تنخواہیں دی جائیں تاکہ وہ اپنے مسائل حل کر سکیں۔ اگر ان کے مطالبات نہ مانے گئے تو ان کا کہنا ہے کہ وہ شیخ زید ہسپتال کا مین گیٹ اور ایمرجنسی بند کر کے احتجاج کا دائرہ کار وسیع کریں گے۔ لودھرا میں سکینڈل غیر قانونی میڈیکل پریکٹس زندگیوں کو خطرے میں ڈال رہی ہے۔ پاکستان کے ضلع لودھرا میں طبی بددیانتی کا ایک چونکا دینے والا معاملہ ہلا کر رکھ رہا ہے۔ خود ساختہ ڈاکٹر داؤد احمد حکام کی طرف سے 2 بار بند کیے جانے کے باوجود کلینک چلا رہا ہے۔ سرکاری رپورٹ نے اب واضح طور پر انکشاف کیا ہے کہ داؤد احمد لائسنس یافتہ ڈاکٹر نہیں ہے بلکہ غیر قانونی طور پر ایک ڈاکٹر کے طور پر ظاہر کر رہا ہے۔ گلا وال کے قریب اپنے کلینک کے بار بند ہونے کے باوجود خاص طور پر بستی ملوک میں اور اس کے پریکٹس کی تصدیق شدہ غیر قانونی ہونے کے باوجود داؤد احمد طبی علاج کا جاری رکھے ہوئے ہیں اور یہاں تک کہ غیر مشکوک مریضوں کی سرجری بھی کرتا ہے۔ لیک ہونے والی ویڈیوز میں دکھایا گیا ہے کہ وہ ضروری قابلیت کے بغیر دوا تجویز کرتے اور ایک خاتون کا علاج کرتے ہیں۔ مزید برآں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ داؤد احمد کو بعض ڈاکٹروں کی مدد حاصل ہے جو اس کی غیر قانونی سرگرمیوں کو جاری رکھنے میں مدد کرتے ہیں۔ وہ جن کلینک چلاتے ہیں وہ سرکاری طور پر ان ڈاکٹروں کے ناموں سے رجسٹر ہیں، جبکہ داؤد احمد بطور ڈاکٹر پریکٹس کرتے ہیں۔ یہ اس سے اپنے غیر قانونی کاموں کو چھپانے اور مداخلت کے بغیر کام جاری رکھنے کی اجازت دیتا ہے۔ اس سے بھی زیادہ تشویشناک بات یہ ہے کہ داؤد احمد کو حکام کی طرف سے آنے والے چھاپوں کے بارے میں اطلاع دی جاتی ہے اور وہ اپنی غیر قانونی سرگرمیاں دوبارہ شروع کرنے سے پہلے ہر بار کچھ عرصے کے لیے غائب ہو جاتا ہے۔ اس سے یہ شبہ پیدا ہوتا ہے کہ متعلقہ حکام کے اندر سے کوئی اس میں ملوث ہو سکتا ہے۔ اسے پیشگی خبردار کر دیا جائے۔ یہ جان بوجھ کر مدد اسے اس قابل بناتی ہے کہ وہ اپنا غیر قانونی کلینک چلا سکے اور مریضوں کی زندگیوں کو مزید خطرے میں ڈال لے۔ ان کا کلینک گلی وال کے ضلع کے ایک الگ تھلگ حصہ بستی ملوک میں تعمیراتی طرز کی عمارت میں واقع تھا۔ سرکاری بندش کے باوجود داؤد احمد ایک بار پھر طبی خدمات پیش کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ داؤد احمد کی رہائش ضلع لودھرا کی ایک گاؤں بابا عمردین بی بی والا میں ہے۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر جہانگیر علی ابرو گھوٹکی کی رپورٹ کے مطابق گھوٹکی پولیس کا جوائنٹ پیشہ ناصر کے خلاف کریک ڈاؤن۔ ڈی ایس پی گھوٹکی رانا نصر اللہ کی سربراہی میں مختلف تھانوں کی پولیس، تھانہ عادل پور کے ایس ایچ او رضوان ناریجو، ای ایس آر عبدالجبار پٹھان بی سیکشن تھانہ کے قابل بیو، تھانہ عادل پور کی حدود لال پیر بیلا میں 33-34 سے زائد کیسز میں اشتہاری ملزم مختار عرف مکھو چاچڑ اور اس کے بھائیوں کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے گئے۔ ملزم مختار عرف مکھو چاچڑ اور اس کے بھائی گھوٹکی پولیس کو قتل، اغوا، برائے تاوان، رازدانی، چوری اور پولیس مقابلہ دیگر سنگین نوعیت کے مقدمات میں مطلوب ہے۔ پولیس پارٹی کے پہنچنے پہ ملزمان نے فائرنگ شروع کر دی۔ پولیس نے اپنے بچاؤ میں جوابی فائرنگ کی۔ فائرنگ کرتے ہوئے تمام ملزمان فرار ہو گئے۔ پولیس نے ملزمان کے ٹھکانوں کو آگ لگا کر مسمار کر دیا۔ ڈی ایس پی گھوٹکی رانا نصر اللہ کی سربراہی میں 4 APC چین 8 پولیس موبائلز ریٹ میں حصہ لیا۔ رپورٹ اشتہاری دیگر ملزمان کی گرفتاری تک ٹارگیٹڈ آپریشن جاری رہے گا۔ ایس ایس پی گھوٹکی ڈاکٹر سمیع اللہ سومرو۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔